अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद गज़नफ़र और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, मैंने गुज़िश्ता रोज़ एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने ज़िक्र किया था कि इमरान ख़ान ने किस तरह से घर का वादा पूरा करने के लिए स्टेप उठाया है और किस तरह से घर मिल सकता है 12,000 रुपये में। तो मेरी गुज़िश्ता वीडियो उस पर मौजूद है। इस हवाले से मुझे कुछ दोस्तों ने अप्रोच किया, उन्होंने कहा कि आपने इसमें तरीका नहीं बताया कि अप्लाई कौन कर सकता है और किस तरह कर सकता है। तो जनाब, आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, बेल का आइकन प्रेस कर दें, मैं आपको बताता हूँ कि इसका क्या तरीक़ाकार है। इसका तरीक़ाकार ये है कि ये कर्ज़ा आपको बैंक से मिलेगा और ये सिर्फ आप घर बना सकते हैं। इस घर के अलावा आपको ये कर्ज़ा ना कारोबार में और किसी चीज़ में नहीं लगा सकते, सिर्फ आप घर बना सकते हैं, ठीक है। और घर बनाने के लिए आपको ये बैंक कर्ज़ा देगा। इसमें ये सवालात हो रहे हैं कि गरीब आदमी को कर्ज़ा नहीं मिल सकता और ये सब बातें हैं, हुकूमत इस तरह का मतलब अमीर लोगों के लिए स्कीमात लाती है, ये वो इस तरह की चीज़ें हैं। तो इसमें ये चीज़ क्लियर है कि ये कर्ज़ा सिर्फ गरीबों के लिए है, क्योंकि इसमें एक शर्त ये है कि आपके नाम पर अगर कोई घर नहीं है तभी आप प्रॉपर्टी ले सकते हैं। अब अमीर आदमी तो उसके नाम पे घर होंगे तो उसको क्या ज़रूरत है कि वो बैंक के तरफ आएगा, क्योंकि इसमें शर्त ही यही है कि आपके शनाख्ती कार्ड पर कोई घर ना हो, ठीक है। अगर आपके नाम पे कोई घर है, आपके वालिद साहब का है, किसी का है, तो आप ये कर्ज़ा नहीं ले सकते, आप इसके अहल नहीं हैं। अगर आपके घर नाम पर कोई प्रॉपर्टी नहीं है फिर आप ये कर्ज़ा ले सकते हैं। अब ये कर्ज़ा कौन ले सकता है? ये कर्ज़ा ले सकता है जनाब मर्द ख़वातीन दोनों ले सकते हैं। शराइत इसमें ये है कि आपके पास सिर्फ शनाख्ती कार्ड होना चाहिए और इसमें कोई शर्त नहीं है। और दूसरी शर्त इसमें यह है कि पहली बार आप घर ख़रीद रहे हो, उससे पहले आपका ना कोई घर हो और ना आपकी कोई प्रॉपर्टी आपके नाम पर हो। और इसमें यह भी है कि तीसरी शर्त कि एक शख्स एक बार ही ये घर ले सकता है और कोई घर नहीं ले सकता। सिर्फ नया और पहली बार बना हुआ घर ही ख़रीदा जा सकता है, यानी सेकंड ऑनरशिप हो। फर्स्ट बंदा जो है वो आपके ऊपर बेच रहा हो, उससे पहले उसने 3-4 लोगों को घर ना बेचा हो। फिर है जी घर का रकबा कितना हो। इसमें 3 कैटेगरी उन्होंने बनाई है। 3 कैटेगरी में ये है कि 5 मरले का घर हो, 1 मरले से लेके 5 मरले तक। मरला हर जगह अलग होता है, कहीं फुट होता है और कहीं पर गज़ का हिसाब होता है किसी शहर में। तो मरले में आप देख लें कि वो कितने फुट होता है। आई थिंक 250 फुट का 1 मरला होता है, वो आप फिर देख लें कितना होता है, ठीक है। तो आप 1 मरले से लेके 5 मरले तक घर ख़रीद सकते हैं। और उसमें जो दूसरी कैटेगरी है वो है कि आप फ्लैट वगैरह ख़रीद सकते हैं। उसमें ये भी है कि आप 5 मरले का, ये 1 से 5 मरले का फ़्लैट भी ख़रीद सकते हैं। उसके अलावा ये है कि तीसरी कैटेगरी में 10 मरला है, फिर 10 मरले में आप फ्लैट वगैरह नहीं, आप सिर्फ मकान ख़रीद सकते हैं। फिर इस पे ये है कि तीसरा ये है कि कितना कर्ज़ा इस पर ले सकते हैं। तीसरा कर्ज़ा आप इस पर ले सकते हैं पहली और दूसरी कैटेगरी में 5 मरले के मकान और फ्लैट के लिए आप ये कर्ज़ा ख़रीद सकते हैं, ठीक है। फिर यह है कि 35 लाख तक आपको इस पर कर्ज़ा मिलेगा। और दूसरी कैटेगरी में 10 मरले के लिए आपको 60 लाख रुपए तक का कर्ज़ा मिलेगा। मैं थोड़ा तेज़ इसलिए बोल रहा हूँ ताकि वीडियो लेंथी नहीं हो जाए, ठीक है। तो लोन की कैटेगरी का साइज़ क्या होगा? तो लोन की कैटेगरी का साइज़ ये होगा, देखें लोन जो है तीन कैटेगरीज़ में इन्होंने तकसीम किया है। एक कैटेगरी में 27 लाख से आपको 35 लाख तक का कर्ज़ा मिल सकता है और दूसरी कैटेगरी में 50 लाख से 60 लाख का कर्ज़ा मिल सकता है, ठीक है। 4 लाख रुपए उसमें वो होते हैं, वो बैंक अपने आप मुताबिक वो सब्सिडी है वो एडजस्ट करेगा, यानी 27 लाख रुपए पे शायद आपको 23 लाख रुपए मिलेंगे, इस तरह का है वो। लेकिन 27 लाख से 35 लाख का कर्ज़ा है, वो हर बैंक की अपनी एक पॉलिसी है, वो किस तरह आपकी एवरेज निकालते हैं उसके बारे में भी मैं आपको डिटेल में बता देता हूँ। उससे पहले ये कि कर्ज़ा कितनी मुद्दत तक होगा। कर्ज़ा जो है जनाब 10 साल से 15 साल तक का होगा और 20 साल का होगा। ये आपकी मर्ज़ी पे है कि आप 10 साल में अदा कर दें, 15 साल में अदा कर दें, लेकिन 20 साल में आपने कर्ज़ा कंप्लीट करना है, ये आपकी मर्ज़ी पे। फिर ये है कि कर्ज़ा लेने की शराइत क्या है। कर्ज़ा लेने की शराइत ये है कि शराइत जो है ना वो हर बैंक की अपनी मर्ज़ी पर है। वो स्टेट बैंक ने बैंक को अख्तियार दे दिए कि आप अपनी मर्ज़ी से शराइत रखें। वो अपने तौर पे सर्टिफाइड होंगे कि आप किस तरह से ये घर लेंगे, फिर वो आपको ख़ुद ही जो है ओके कर देगा बैंक। वो हर बैंक की अपनी रिक्वायरमेंट्स हैं, वो आपको बैंक से मालूम होगा। फिर दूसरा ये कर्ज़ा किस तरह वापस देना होगा ना। कर्ज़ा मतलब कितना देना होगा और किस तरह वापस देना होगा। कर्ज़ा इस तरह वापस देना होगा कि आपकी जो अमाउंट होगी उसकी मंथली किस्त बनेगी। पहले 5 साल में 5% के हिसाब से मार्कअप होगा इस पर, ठीक है। उसके बाद अगले 5 साल जो आएंगे उस पर 7% मार्कअप होगा। फिर 10 साल बाद जो है ना आपकी प्रॉपर्टी वैल्यू भी 7% के साथ 2.5 या 2.50 के हिसाब से प्रॉपर्टी वैल्यू का मार्जिन लगेगा, वो भी मार्कअप में शामिल हो जाएगा। और फिर अगर आपने इसको एक्सटेंड किया तो लाजमी बात है मार्कअप हर 5 साल बाद बढ़ेगा। तो दूसरा ये कि
اس میں قسط پوری ہونے پر بینک آپ کو کاغذات واپس دے گا. اس سے پہلے بینک کے پاس آپ کے پراپرٹی کے کاغذات پڑے ہوں گے انشورنس کے طور پہ, تاکہ آپ جب وہاں پر قسطیں جب دے رہے ہوں گے تو بینک کے پاس آپ کے کاغذات ہوں گے, تاکہ آپ ادھر ادھر بھاگ نہ سکیں. بینک تو رکھے گا نا آپ کی پراپرٹی, سمجھیں آپ کے پاس, آپ کا بینک کے پاس وہ کاغذات ہیں, اس پہ جب تک آپ قسطیں پوری کریں گے پھر آپ قسطیں جب پوری کر دیں گے بینک آپ کو کاغذات دے دے گا. اب اس میں یہ ہے کہ آپ نے کس طرح سے جو ہے بینک سے رابطہ کرنا ہے. تو جناب بینک سے آپ نے اس طرح رابطہ کرنا ہے کہ ہر بینک جو ہے وہ اپنے طور پر قرضہ دے رہا ہے. حبیب بینک ہے, العسکری بینک ہے, الحبیب بینک ہے, سنہری بینک ہے, ایم سی بی بینک ہے, اسٹینڈرڈ چارٹر بینک ہے, جو بھی بینک ہے آپ اس کو جو ہے وہاں جا کر وزٹ کریں. اگر وزٹ نہیں کریں گے تو اس کا آسان طریقہ ہے گوگل پہ لکھیں میرا گھر میرا پاکستان. جب آپ گوگل پہ کریں گے اسکیم تو اس میں بینکس کا سب کا آ جائے گا. تو اسٹیٹ بینک کی سب سے پہلے آپ اسٹیٹ بینک کو آپ ٹرائی کر لیں کہ اسٹیٹ بینک پر کیا آ رہا ہے نا. اسٹیٹ بینک میں آپ جب لکھیں گے تو کلک کریں گے اس کے اوپر پورا کرائٹیریا اسٹیٹ بینک نے دیا ہوا ہے, پیج انگلش میں ہے وہ, تو آپ وہ جو ہے وہاں سے وزٹ کر سکتے ہیں. اس میں سارا کرائٹیریا آپ کو مل جائے گا. اس کے بعد ایچ بی ایل کا, الفلاح کا, اسٹینڈرڈ چارٹر کا, سب بینکس کا جو ہے وہاں پر موجود ہوگا. ضروری نہیں ہے کہ آپ کا اکاؤنٹ اسی بینک میں ہو جس میں آپ کو قرضہ ملے گا. اس کے ساتھ یہ ہے کہ دوسری چیز جو میں آپ کو بتا دوں وہ یہ ہے کہ آن لائن اپلائی جو ہے وہ میں نے جو دیکھا ہے اور بینکس میں مجھے نظر نہیں آیا. اسٹینڈرڈ چارٹر بینک پہ آن لائن بھی اپلائی ہو رہا ہے. اگر آپ چاہیں تو گوگل پہ میرا گھر میرا اسکیم لکھ کے ایس سی بینک لکھ دیں, اسٹینڈرڈ چارٹر بینک لکھ دیں, اس کا آن لائن فارم آ جائے گا, وہ آپ فل کر دیں. 2-4 دن بعد آپ کو میل آ جائے گی یا ان کی کال آ جائے گی, وہ آپ کو اچھی طرح گائیڈ کر دیں گے. اور ہر کسی بینک کا ایک اپنا ایوریج سسٹم ہے. آپ نے بینک والے کو سب سے پہلے بینک سے رابطہ کرنا ہے. بینک والے کو ایک شناختی کارڈ کی کاپی دینی ہے. وہ کیا کرے گا, شناختی کارڈ کی کاپی اور سیلری سلپ آپ سے مانگے گا. جب آپ وہ دے دیں گے تو شناختی کارڈ پہ چیک کریں گے کہ پہلے تو آپ کے نام پہ کوئی گھر وغیرہ نہیں ہے, اور اگر نہیں ہوا وہ کلیئر ہوا تو پھر اس کے بعد وہ آپ کی پے سلپ کی طرف آئیں گے, اور پے سلپ آپ کے جو آفس ہے یا آپ کا ڈپارٹمنٹ ہے وہاں سے کنفرم کریں گے. وہاں سے جب انہیں کنفرم ہو جائے گا کہ واقعی یہ وہاں کا امپلائی ہے اور وہاں پر یہ کام کر رہا ہے, تو اس کے بعد آپ کو یہ کریں گے کہ وہ کال کریں گے, بولیں گے جی آپ کا ایوریج اتنا نکلتا ہے, ہم آپ کو اتنے پیسے دے سکتے ہیں. مطلب 15 لاکھ بھی ہو سکتے ہیں, 13 لاکھ بھی, جتنی آپ کی سیلری ہوگی نا, 25,000 سے لے کے 75,000 کے درمیان کی سیلریز کا بتا رہا ہوں یہ. تو اس میں آپ کا وہ اسی حساب سے مارک اپ نکالیں گے, سب کچھ نکالیں گے, آپ کو بتا دیں گے آپ کے پاس اتنی اماؤنٹ ہے, اس میں آپ پراپرٹی دیکھ لیں. تو پراپرٹی کی شرائط یہ ہے کہ پراپرٹی کے اندر نا ایک تو یہ ہے کہ گھر نیا نیا بنا ہو, ٹھیک ہے, گھر بالکل نیا بنا ہو 1 سال کے اندر اندر, اور 1 سال کے اندر اندر گھر بنا ہو. دوسرا یہ فرسٹ آنر سے سیکنڈ آنر پر شفٹ ہو رہا ہو, یعنی میرا گھر ہے, میں نے ابھی ابھی بنایا ہے, مجھے 1 سال ہوا ہے اور میں آپ کے اوپر بیچ رہا ہوں وہ گھر, تو آپ سیکنڈ آنر ہیں, فرسٹ آنر میں ہوں. اس طرح یہ بینک کی شرط ہے. اب یہ تھوڑا سا مشکل ہوگا ڈھونڈنا آپ لوگوں کے لیے, کیونکہ یہ تو نیو ہاؤسنگز میں ملے گا اور دیگر علاقوں میں ملے گا. کراچی والوں کے لیے تھوڑا مشکل ہوگا, وہاں پر لیز کا سسٹم ہے. لیز پر جو ہے نا اکثر ایسا ہوتا ہے بلڈر, اس کے لیے میں ایک الگ سی ویڈیو بنا دوں گا, تاکہ کل پرسوں میں بنا دوں گا آپ کو اس کے بارے میں تھوڑی سی ڈیٹیل لے کے نا, کہ لیز کا سسٹم کیا ہوتا ہے. کراچی والوں کے لیے ویڈیو بنا دوں گا. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ تھوڑا سا مجھے جو پتہ ہے وہ میں آپ سے شیئر کر لیتا ہوں. اس میں لیز پہ یہ ہوتا ہے کہ بلڈر جو ہے نا وہ تبھی لیز کراتا ہے جب آبادی بڑھتی ہے. تو آبادی اب ایسا ہوگا کہ جو جگہ لیز پہ ہوگی وہ 4-5 سال پرانی ہوگی, اور جو نئی جگہ ہوگی وہاں پہ وہ لیز نہیں ہوگی. تو اس لیے کراچی والوں کو مشکلات ہیں اس میں, اور گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ اس پر کم سے کم یہ کرے کہ پلاٹ لینے دے یا اس طرح کا کوئی اس کے لیے حل نکالے, تاکہ لوگ آسانی سے لے سکیں. اس ٹائم پیسے تو آپ کو آسانی سے مل رہے ہیں, لیکن جگہ اس طرح آپ کو نہیں ملے گی. پہلے ہوتا یہ تھا جگہ مل جاتی تھی لیکن پیسے آسانی سے نہیں ملتے تھے. اس بار شرائط ایسی ہیں کہ جگہ ڈھونڈنا مشکل ہے اور پیسے لینا آسان ہے. تو اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے, انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.